अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बैठ कर नमाज अदा करना किसके लिए ठीक है और किसके लिए ठीक नहीं है? बैठकर कौन शख्स नमाज अदा कर सकता है? आजकल के इस दौर के अंदर 75% ख़वातीन और मर्द गलती करते हैं। यकीन मानिए उनकी नमाज ही अदा नहीं होती। याद रखिए, नमाज के अंदर खड़े होकर नमाज पढ़ना ये फ़र्ज़ का दर्जा रखता है और फ़र्ज़ का ये हुक्म है जिसको करना ज़रूरी है। ठीक है, जिसको करना ज़रूरी है, बग़ैर किसी उज़र के फ़र्ज़ को नहीं छोड़ सकते हम। आइए आज हम बात करते हैं कि कौन-कौन शख्स बैठकर नमाज अदा कर सकते हैं, शरीयत किनको माज़ूर कहती है और कौन लोग माज़ूर नहीं हैं। क्या कुर्सी पर बैठ के नमाज अदा करना बेहतर है या फिर नीचे ज़मीन पर बैठकर नमाज अदा करना बेहतर है? तमाम की तमाम बातें आज हम आपको इस वीडियो में आपके सामने पेश करेंगे। और कौन सी नमाज बैठकर अदा कर सकते हैं, सुन्नत मौक़ूदा का क्या मसला है, सुन्नत गैर मौक़ूदा का क्या मसला है, वाजिब का क्या मसला है, फ़र्ज़ का क्या मसला है, मुकम्मल मालूमात आपको सिर्फ एक से एक वीडियो में मिलेगी। मैं आपके सामने वो लोगों को रख सकता हूँ, वो उन लोगों की फहरिस्त रखना चाहता हूँ जो लोग बैठ के नमाज अदा कर सकते हैं, जिनको शरीयत ने इजाज़त दी है। इसके अलावा किसी के लिए इजाज़त नहीं है कि वो बैठ के नमाज अदा कर सके। आइए चलते हैं। मेरे पास एक फ़तवा है, उसमें लिखा हुआ है कि जो शख्स किसी बीमारी की वजह से खड़े होने पर कादिर नहीं, बीमार है, खड़ा नहीं हो सकता, कादिर नहीं है, ठीक है? या खड़े होने पर तो कादिर है, खड़ा तो हो सकता है, लेकिन ज़मीन पर बैठकर सजदा करने पर कादिर नहीं। खड़ा तो हो सकता है, लेकिन ज़मीन पर सजदा करने पर कादिर नहीं है। या क़याम और सुजूद के साथ नमाज पढ़ने की सूरत में बीमारी में, यानी कि खड़ा भी हो सकता है, बैठ भी सकता है, लेकिन अगर वो खड़ा होगा, वो रुकू करेगा, वो तो सजदे करेगा, इसमें क्या होगा? उसकी बीमारी में इज़ाफ़ा हो जाएगा, उसको तकलीफ़ होगी, ठीक है? नाक़ाबिल बर्दाश्त तकलीफ़ होगी उसको। ये उसको पक्का यकीन है कि मैं सजदा करूँगा तो ये हो जाएगा। खड़ा तो हो सकता है, पहले मैंने बताया खड़ा नहीं हो सकता, फिर बताया कि खड़ा तो हो सकता है, लेकिन रुकू और सजदा करने पर कादिर नहीं है, ठीक है? ये बंदा बैठ के नमाज़ पढ़ सकता है। फरमाया कि खड़े तो होने पर कादिर है, लेकिन ज़मीन पर बैठकर सजदा करने पर कादिर नहीं है। 2, ठीक है? तीसरे नंबर पर क्या फरमाया? खड़ा भी हो सकता है, बैठ भी सकता है, सजदा भी कर सकता है, रुकू भी कर सकता है, लेकिन अगर वो खड़ा होगा, वो बैठेगा तो क्या होगा? वो यानी कि उसकी तकलीफ़ बढ़ जाएगी, उसकी तकलीफ़ में इज़ाफ़ा होगा। तो फिर शरीयत कहती है कि ये इन सूरतों में बंदा बैठ के नमाज़ अदा करेगा। अब दूसरा मरहला सुनिए, पहले तो था मैंने बता दिया कि वो कौन बैठ सकता है, अब बैठकर नमाज अदा करेगा। नाज़रीन, जो शख्स बैठकर नमाज पढ़ सकता है, ज़मीन की बात कर रहा हूँ मैं, उसके लिए कुर्सी पर बैठ के नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है। एक आदमी है, बैठकर नमाज पढ़ सकता है, तो बैठकर नमाज पढ़ेगा, रुकू करेगा, सजदा जैसे प्रॉपर करते हैं वैसे करेगा। अगर कोई शख्स सजदा करने पर कादिर नहीं है, बैठ तो सकता है, लेकिन सजदा करने पर कादिर नहीं है, वो शख्स क्या करेगा? वो किस तरह नमाज पढ़ेगा? वो रुकू करेगा, ठीक है? जैसे नमाज प्रॉपर पढ़े, रुकू में कुछ कम झुकेगा और सजदे में थोड़ा सा ज़्यादा झुकेगा, क्योंकि वो सजदा करने पर कादिर नहीं है, ठीक है? अब एक आदमी बैठ ही नहीं सकता है, एक आदमी बैठ ही नहीं सकता है, तो फिर उसके लिए हुक्म ये है कि वो कुर्सी पर नमाज इशारों के साथ पढ़ ले। वो बात समझ आ गई मेरी आपको? ये बहुत लोग गलतियां करते हैं। तीसरे मरहले पर आता है, पहले खड़े होकर नहीं पढ़ सकते तो बैठकर, जमीन पर बैठ के नहीं पढ़ सकते तो फिर आपने क्या करना है? आपने जोर से कुर्सी पर बैठ के नमाज पढ़नी है। और इसके बारे में और भी बातें लिखी हुई है, वो भी आपको बता दूं मैं। लिखा क्या हुआ, जरा ध्यान से बात को समाअत फरमाइएगा। इसी तरह फर्ज नमाज़ें में मुकम्मल क़याम पर कादिर नहीं, एक बंदा खड़ा तो हो सकता है, लेकिन मुकम्मल पूरी नमाज में खड़ा नहीं हो सकता। तो शरीयत कहती है जितनी देर तक खड़ा हो सके वो खड़ा हो, बाकी वो आसानी से बैठकर नमाज पढ़ ले, ठीक है? अब बात करना चाह रहा हूँ कि कौन सी नमाजें हम बैठकर पढ़ सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये बात समझ आ गई होगी, बैठकर नमाज कब पढ़नी है। पहला, खड़े होकर नहीं पढ़ सकते, बैठकर ज़मीन पर बैठ के आप नमाज नहीं पढ़ सकते, बैठा नहीं जाता आप,
تو پھر آپ کرسی پر نماز پڑھ سکتے ہو۔ تیسرا سٹیپ کرسی کا آتا ہے، اس کے بعد نہیں۔ بیٹھ کر نماز پڑھنے کا سمپل سے طریقہ کیا ہے کہ آپ نے رکوع میں تھوڑا، اگر آپ یعنی کہ سجدہ نہیں کر سکتے، بیٹھ تو سکتے لیکن سجدہ نہیں کر سکتے، تو اس کی ترتیب یہ ہوگی کہ آپ جو ہے نا رکوع میں تھوڑا سا کم جھکیں گے اور سجدے میں تھوڑا سا زیادہ جھک جائیں گے آپ، ٹھیک ہے۔ اب ہم چلتے ہیں، یہ آپ کو مسئلہ بتاتے ہیں کہ کون کون سی نمازیں ایسی ہیں جو آپ بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں۔ دیکھیں، ایک تو ہوتی ہے سنت غیر موقدہ اور نفل۔ سنت غیر موقدہ یہ نفل کے حکم میں ہی ہوتی ہے، پڑھ لیں گے تو ثواب ہے، نہیں پڑھے گے تو گناہ ہمیں نہیں ملے گا۔ تو اس کے بارے میں شریعت یہ کہتی ہے کہ نفل آپ بیٹھ کے پڑھ سکتے ہو، لیکن یاد رکھیں بیٹھ کے پڑھو گے تو ثواب کم ملے گا، کھڑے ہو کے پڑھو گے تو آپ کو ثواب زیادہ ملے گا، چاہے وہ سنت غیر موقدہ ہو نفل ہو۔ اب رہی بات سنت موقدہ کی، سنت موقدہ جیسا کہ جو ظہر سے پہلے 4 سنتیں ہوتی ہیں، ظہر کے بعد 2 سنتیں ہوتی ہیں، مغرب کے بعد 2 سنتیں ہوتی ہیں، عشاء کے بعد 2 سنتیں۔ اب جو سنت موقدہ ہے وہ بغیر کسی شرعی عذر کے آپ جو ہے نا اس میں جو ہے بیٹھ کر نہیں پڑھنی ہے، آپ نے اس کو کھڑے ہو کے پڑھنی ہے آپ نے، اس میں یہ آپ نے۔ لیکن جو فرض ہے، فرض نماز ہے اور جو واجب ہے، یاد رکھیے جو فرض نماز ہے جو ہم امام کے پیچھے پڑھتے ہیں، جیسا کہ ظہر کی 4 فرض، مغرب کے 3 فرض، ٹھیک ہے، عصر کے 4 فرض، یہ اور وطر واجب کا درجہ رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ سنت فجر کی پہلی 2 سنتیں، ان کے بارے میں شریعت کہتی ہے ان کو بغیر کسی عذر کے آپ بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے۔ ان میں تاکید بہت سخت ہے، سب سے زیادہ تاکید فرض اور واجب اور اس کے اندر آتی ہے، فرض واجب کے اندر، ان کو بغیر کسی عذر کے۔ اس کے بعد جو تھوڑی سی کم درجے کی تاکید ہے وہ ہے سنت موقدہ کے اندر، اس کو بھی ہم نے کھڑے ہو کر پڑھنا ہے، الا یہ کہ عذر نہ ہو، ٹھیک ہے۔ تیسرے نمبر پر آتی ہے سنت غیر موقدہ اور نفل، ان کو آپ بیٹھ کے پڑھ سکتے، لیکن اس میں فرق کیا ہے، بیٹھ کے پڑھیں گے تو ثواب آپ کو کم ملے گا، اور کھڑے ہو کے پڑھیں گے تو آپ کو ثواب زیادہ ملے گا۔ تو ناظرین، یہ تھی نماز پڑھنے کا طریقہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے۔ 3 شخص بتائے ہیں میں نے آپ کو جو بیٹھ کر نماز پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پہلے جو کھڑے ہونے پر قادر نہیں ہے وہ، ٹھیک ہے، اور دوسرے نمبر پر جو کھڑے ہونے پر قادر تو ہے، ٹھیک ہے، لیکن رکوع سجدہ نہیں کر سکتا وہ، ٹھیک ہے، اس کے لیے دقت ہوتی ہے رکوع سجدہ کرنے میں، وہ معذور ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ وہ کھڑا بھی ہو سکتا ہے، رکوع سجدہ بھی کر سکتا ہے، لیکن اگر اس کو پکا غبار ہے، یقین ہے کہ جیسے میں رکوع میں جاؤں گا مجھے تکلیف ہونا شروع ہو جائے گی، سجدہ کروں گا تکلیف ہوگی، تو اس کے لیے وہ بہتر ہے کہ وہ بیٹھ کر نماز پڑھ لے۔ اگر بیٹھنے، دیکھیں یاد رکھیں کہ وہ کچھ دیر کھڑا ہو سکتا ہے، تو شریعت کہتی ہے کھڑے ہو کے نماز پڑھ لے، جتنی دیر کھڑا ہو سکتا ہے، چاہے وہ کسی سہارا لگا لے، جتنی دیر تک کھڑا ہو سکتا ہے کھڑا ہو، جب اس کی ہمت جواب دے جائے تو وہ بیٹھ جائے، وہ بیٹھ کے نماز پڑھے۔ تو شریعت یہاں تک کہتی ہے بیٹھ کر نماز پڑھنا ہے۔ بیٹھ کر نماز پڑھنے کا طریقہ کیا ہے، جیسے میں نے آپ کو بتا دیا، ہم نے بیٹھ کر نماز پڑھنی ہے۔ اگر بیٹھ کر نماز پڑھنے میں رکوع سجدہ کر سکتے ہو تو سجدہ کرو پراپر، اگر سجدہ نہیں کر سکتے آپ تو پھر اشارتاً کر لو۔ اشارہ کیسے کرنا، رکوع میں تھوڑا سا کم اور سجدے میں زیادہ جھکنا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر بیٹھ کے بھی نماز نہیں پڑھ سکتے، ٹخنوں میں درد ہے، پھر آپ کے لیے جو آخری مرحلہ ہے وہ ہے کرسی پہ نماز پڑھنا۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ تھوڑی سی تکلیف ہوتی ہے، لوگ مسجدوں میں کرسیوں پر نماز پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس ویڈیو کو آگے ضرور پھیلائیے گا، میرے پاس مکمل حوالہ جات موجود ہے، فتویٰ نمبر بھی میرے پاس موجود ہے، کتابیں تمام میرے پاس موجود ہے۔ جو بات کر رہا ہوں یقین کے ساتھ بات کر رہا ہوں، بڑے مطالعے کے ساتھ بات کر رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کریں۔ السلام علیکم۔